अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम देखिए नमाज के छोड़ने के क्या क्या नुकसान होते हैं उनके बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखिए, नमाज छोड़ना एक इतनी बड़ी मतलब इतना बड़ा गुनाह है कि क़यामत के दिन जब लोग उठाए जाएंगे तो बहुत ही जो सबसे बड़े बड़े गुनाहगार लोग थे उनके साथ उन बेनमाजियों को जो है शामिल किया जाएगा। जैसे कि क़ारून, हामान, फ़िरौन, ये इतने बड़े गुनाहगार थे कि इन लोगों के साथ बेनमाजी को जो है शामिल किया जाएगा। और देखिए, इंसान की ज़िंदगी में इतनी सारी रुसवाइयाँ आती हैं जब वो नमाज़ को छोड़ देता है। उम्र में बरकत उठा ली जाती है उसकी, चेहरे से नूर को जो है हटाया जाता है, कोई अमल काबिल कबूल उसका नहीं होता। मतलब नमाज ही छोड़ दी जो कि बेसिक चीज़ है, अगर उसी को छोड़ देगा तो उसके बाद फिर वो सदका कर रहा है, ज़कात दे रहा है या इस तरह का कोई अमल कर रहा तो वो काबिल कबूल नहीं होगा। इसी तरह से देखिए, नेक लोग दुआ करते हैं तो फिर वो उसके लिए यानी उसके हक़ में अगर कोई दुआ करेगा, मतलब कोई बेनमाज़ी है, और आपने देखा भी होगा बेनमाज़ी लोग क्या कहते हैं, जो दीनदार लोग होते हैं उनसे कहते हैं कि हमारे हक़ में दुआ कर दीजिए। तो वो दुआ कैसे कबूल होगी जब वो खुद ही नमाज़ नहीं पढ़ता? तो चाहे कितने ही नेक लोग उसके लिए दुआएँ करते रहें, वो दुआ उसकी कबूल नहीं होगी। इसी तरह से देखिए, भूखा प्यासा और जलील होकर मरता है वो, हिसाब बहुत सख्ती से उसका लिया जाएगा। अल्लाह का गज़ब उस पर नाजिल होता है, जहन्नम में डाल दिया जाएगा। नमाज़ छोड़ने वाला काफिर, फासिक और मुनाफिक होता है। यानी कि नमाज़ छोड़ देने पर इंसान काफिर भी हो सकता है, यानी हो जाता है काफिर, क्योंकि एक हदीस भी है कि नमाज और कुफ्र में यानी कि इस्लाम यानी कि एक जैसे कि एक मोमिन हो गया और एक काफिर हो गया, इन दोनों के बीच में नमाज ही एक ऐसी चीज़ है जो इनके बीच में फ़र्क महसूस कराती है। और वो जो नमाज़ छोड़ देता है वो मुशरिक हो जाता है, क्योंकि नमाज एक ऐसी चीज़ है जब हम पढ़ते हैं तो उससे सुकून मिलता है और ऐसा लगता है कि हाँ, अल्लाह हमारी सुन रहा है। बज़ाहिर वो नज़र ना आए, लेकिन ऐसा लगता है कि अल्लाह हमारी सुन रहा है, तो दिल को सुकून मिलता है। लेकिन जब इंसान नमाज को ही छोड़ देता है तो उसे ऐसा लगता है कि जब इंसान परेशानी में होता है तो फिर वो इधर-उधर भागता है, क्योंकि जब नमाज़ ही नहीं पढ़ेगा तो उसे वो सुकून मिलेगा नहीं। तो वो अपनी परेशानियों को सॉल्व करने के लिए कभी इधर कभी उधर भागेगा, तो वो मुशरिक हो जाता है, यानी कि वो शिर्क करने लगता है और न जाने किस किस के पास वो जाने लगता है। इसी तरह से देखिए, मुत्तकी लोग गुनाह करते हैं तो अपने रब की तरफ पलट जाते हैं। सूरह रूम सूरत नंबर 30 और इसकी आयत नंबर 31 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मुत्तकी लोग गुनाह करते हैं तो अपने रब की तरफ पलट जाते हैं और उसका डर इख्तियार करते हैं और नमाज कायम करते हैं। देखिए, नमाज के लिए कहा जा रहा है, ए नबी, नमाज कायम करना और मुशरिकों में से न हो जाना। इसका मतलब क्या है कि नमाज को कायम करो, वरना क्या हो जाओगे, मुशरिकों में शुमार कर लिया जाएगा आपका। इसी तरह से देखिए, नमाज को छोड़ना शिर्क है। मुस्नद अहमद की रिवायत है, नमाज को छोड़ना क्या है, शिर्क है। इसी तरह से नमाज को छोड़ना कुफ्र है, यानी कबीरा गुनाह है। कुफ्र मतलब एक बहुत बड़ा गुनाह होता है, आप जानते हैं इस चीज़ को। सही तरगीब की एक रिवायत है, इसमें जो है सोबान रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे में कुफ्र और ईमान में फ़र्क नमाज है, इसे तर्क करने वाला बंदा मुशरिक करार पाता है। देखिए, कितनी सख्त हदीस है ये, और अगर हम इसी हदीस को समझ लें तो मुझे लगता है कि नमाज़ छोड़ना हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा। चाह कर भी हम नमाज़ नहीं छोड़ पाएंगे फिर। इसी तरह से देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान शिर्क और कुफ्र के बीच का फ़र्क नमाज है। इंसान के अंदर शिर्क और कुफ्र के बीच का जो फ़र्क है वो नमाज है, और ये सही मुस्लिम की रिवायत है। इसी तरह से देखिए, सूरह निसा सूरत नंबर 4 और इसकी आयत नंबर 112 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, मुनाफिक नमाज के लिए खड़ा होता है तो सुस्ती से खड़ा होता है। यानी देखिए, मुनाफिक के बारे में बात हो रही है, जो कुछ पढ़ता है या करता है लोगों को दिखाने के लिए करता है। मतलब करता तो बहुत थोड़ा है, और वो भी जो करता है, जो थोड़ा करता है, उसको भी क्या करता है, लोगों को दिखाने के लिए करता है। मगर नहीं करता अल्लाह का ज़िक्र तो बहुत थोड़ा, मतलब अल्लाह का ज़िक्र बहुत बहुत थोड़ा करता है। मुनाफिक पर फ़जर व इशा की नमाज़ भारी होती है। अब देखिए आप, इतनी सख्त वाली बात ये कह दी गई है कि जिस पर फ़जर की नमाज़ या इशा की नमाज़ भारी महसूस हो रही है, तो वो देखिए उनका शुमार किन में किया जा रहा है, मुनाफिकों में उनका शुमार किया जा रहा है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इसी तरह से देखिए, लोग नमाज ना पढ़ने के बहुत सारे बहाने बनाते हैं। बहानों में देखिए, सबसे पहला क्या, तहारत नहीं है, मतलब नहाया हुआ नहीं हूँ, नापाक हूँ। इसी तरह से देखिए, आप खुद ही सोचिए, अगर कोई आदमी ये कह रहा है कि मैं नापाक हूँ, नहाया नहीं हूँ, या छींटे आ गई, या ये हो गया वो हो गया, तो आप खुद ही सोचिए, अगर ऐसी हालत में उसकी मौत आ गई तो क्या हालत होगी। इसलिए इंसान को हमेशा हर लम्हा
پاک رہنا چاہیے، اور جیسے ہی ناپاکی اگر لگ جائے ہو جائے تو ترنت کیا کرنا چاہیے، اس کو پاکی کی طرف دوڑنا چاہیے، اور جو پاکی کے جو طریقے ہیں ان کو اپنی طرح سے پاک ہونا چاہیے۔ جیسے کپڑے ہمارے خراب ہو گئے، سپوز کریے کتا لگ گیا یا چھینٹیں آ گئی ہیں، تو اس کپڑے کو بدل دیجیے اگر نہانا ممکن نہ ہو، لیکن اگر نہانے کی ضرورت ہو جائے تو پھر آپ کو نہانا چاہیے ترنت، یہ سب آپ کو کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ابھی جوان ہیں، نماز پڑھ لیں گے بعد میں، جیسے ہی اپنا بڑھاپا آئے گا، ابھی تو وقت بہت ہے۔ تو آپ خود ہی سوچئے بعد میں کب پڑھ لو گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ کتنے سال آپ کو جینا ہے؟ نہیں پتہ، کسی کو بھی نہیں پتہ، اس لیے آج سے اور ابھی سے ہی شروع کریے یہ چیز۔ نماز میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وسوسے آتے ہیں، جب نماز پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، خیالات بہت زیادہ آتے ہیں، اس لیے ہم نماز ہی نہیں پڑھتے۔ تو آپ خود ہی سوچئے وسوسے آنا۔ اب آپ ایک مثال لیجیے اس کی، دیکھیے آپ نے ایک دکان کھول رکھی ہے، ٹھیک ہے، اور دکان کھول رکھی ہے تو اس کے پاس سپوز کریے چور آ رہے ہیں۔ جب چور آتے ہیں تو کیا کریں گے آپ؟ اس تجوری کو اور اچھے سے کھول دیں گے، یعنی اپنی جو جس میں غلہ ہے اس غلے کو کھول کر رکھ دیں گے کہ ہاں چور آؤ اور لے کر چلے جاؤ، یا اس کی اور زیادہ حفاظت کرو گے۔ اسی طرح سے نماز میں جب وسوسے آتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہے، اور زیادہ نمازیں پڑھنی ہے، کیونکہ یہ تو علامت ہے اس چیز کی کہ ہاں بھئی شیطان کیا کر رہا ہے، ہم کو بہکا رہا ہے، ہم ایک صحیح کام کے لیے جا رہے ہیں اور شیطان ہم کو کیا کر رہا ہے، بہکا رہا ہے۔ تو اس سے بھی ہم حفاظت کرنی چاہیے۔ یہ نماز میں وسوسے تو دیکھیے آتے رہیں گے، کسی کو کم آتے ہیں، کسی کو زیادہ آتے ہیں، اور اس کا بھی ایک طریقہ ہے وسوسوں کو کم کرنے کا، انشاءاللہ کسی اور لیکچر میں، کسی اور ویڈیو میں اس کو بیان کریں گے۔ اسی طرح سے دیکھیے تھوڑا سا اور بتا دیتے ہیں، جو فجر کی نماز پڑھتا ہے دیکھیے اس کے لیے کیا ثواب ہے، وہ اللہ کی امانت و ضمانت میں آ جاتا ہے۔ مطلب کسی نے اگر فجر کی نماز باجماعت پڑھ لی، تو حدیث میں یہ آتا ہے کہ کسی نے اگر فجر کی نماز باجماعت پڑھ لی تو وہ اللہ کی امانت میں آ جاتا ہے۔ امانت کا مطلب سمجھتے ہیں، یعنی اللہ اسے پروٹیکٹ کرے گا۔ اب اگر کسی نے اس شخص کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو اللہ بدلہ لے گا اس چیز کا۔ اب دیکھیے اللہ رب العزت وہ تو حاکموں کا حاکم ہے، جب وہ ہم کو پروٹیکشن دے گا، اور اس کی پروٹیکشن میں اگر کوئی ہمارا نقصان کرنے کی کوشش کرے گا، کوئی بھی انسان ہو یا کوئی بھی ہو، تو دیکھیے پھر اللہ رب العزت اس سے کس طرح سے بدلہ لیتا ہے۔ تو کتنی اچھی بات ہے کہ اگر ہم سے کوئی کہہ دے، کورٹ کہہ دے کہ ہاں بھی 2 گارڈ آپ کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے، تو ہمیں کتنا اچھا لگتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ ہاں بھی ہم پروٹیکشن میں ہیں۔ لیکن اللہ رب العزت جو حاکموں کا حاکم ہے وہ کہہ رہا ہے کہ فجر کی نماز باجماعت پڑھ لو تو میری امانت میں اور میری ضمانت میں آ جاؤ گے۔ تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ یعنی اگر آپ کو بالکل کیسا رہنا ہے، ایک مطلب اللہ کی پروٹیکشن چاہیے، یعنی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا، تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اسی طرح سے دیکھیے اگر سورج نکلنے تک اللہ کا ذکر کرے، یعنی کہ نماز پڑھی اس نے فجر کی باجماعت، اور سورج نکلنے تک اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے اور 2 رکعت نماز پڑھ لے، تو اللہ اسے ایک حج و ایک عمرہ کا ثواب دے گا۔ یہ بات پتہ ہے کس کی ہو رہی ہے؟ یہ اسراق کی نماز کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ جب فجر کی نماز ہم پڑھتے ہیں اور وہیں بیٹھا بیٹھا آدمی ذکر کرتا رہے، تو سورج نکل آئے، سورج نکلنے کے جیسے 20 منٹ بعد اسراق کی نماز ہوتی ہے، تو 2 رکعت پڑھ لے، 4 کی بھی بات نہیں ہو رہی، 2 کی بات ہو رہی ہے۔ حالانکہ اسراق کی نماز میں 4 رکعت ہوتی ہیں، ایسا بتاتے ہیں، تو 2 رکعت بھی اگر اس نے پڑھ لیا تو اس سے اللہ تعالیٰ ایک حج و عمرہ کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک ہوتی ہے چاست کی نماز یا اوابین کی نماز، اور اس میں 2، 4، 6 یا پھر 8 رکعتیں پڑھ سکتے ہیں، جیسا بھی اپنا حساب ہے، تو 360 جوڑ کا ہمارا صدقہ ادا ہو جاتا ہے۔ تو دیکھیے اور بھی بہت ساری باتیں ہیں جو ہم بعد میں بیان کریں گے۔